बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सियासत से थोड़ी सी हटके एक बड़ी ख़बर आई है और वो ये है कि वो जिसके आने का बड़ा शोर था, जिसके आने पे बड़े ढोल ताशे बजाए गए और बड़ा जनाब वो ख़ुद भी बड़ी सुल्तान राई टाइप उनकी एंट्री थी पंजाब पुलिस के अंदर। CCPO उमर शेख साहब, उनको हटा दिया गया है और उनको हटा के पंजाब कांस्टेबलरी का कमांडेंट लगा दिया गया है, यानी कि खुडे लैंड। और उनकी जगह पे जो CCPO लाहौर का चार्ज संभाल लिया है ग़ुलाम मोहम्मद डोगर साहब ने। ग़ुलाम मोहम्मद डोगर साहब हस्बे रवायत जो जाता है उसको कहते हैं तो फ़र्ज आदमी सी जो आया है वो बड़ा चैम्पियन किस्म का आदमी है। इनके बारे में कहा जाता है कि बड़े ईमानदार हैं और ये हमारे जो क्राइम रिपोर्टर दोस्त हैं वो उनका यही ख्याल होता है कि हर जाने वाला बड़ा करप्ट था और हर आने वाला बड़ा ईमानदार आदमी है। लेकिन हमारे एक दो दोस्त हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो जब ये CCPO लाहौर साहब आए थे तो तब भी उन्होंने सर पकड़ के लिया था किनू लाता है, तो उनका तब भी ये ख्याल था। और मतलब ये कि मैं एक दो साफ़ियों के नाम भी ले सकता हूँ, लेकिन ज़ाहिर है कि वो गड़बड़ हो जाएगी अगर मैं नाम लूँगा ना, तो वो ज़रा उनके काम में ज़रा मुश्किल आ जाएगी। बहरहाल तो एक उनमें से तगड़ा साफ़ी है, उसका मैं नाम आपको देता हूँ, अरशद अंसारी, हमारे लाहौर प्रेस क्लब का सदर है। उसने भी यही कहा था जब वो ये CCPO लाहौर साहब आए थे, तो उन्होंने कहा था यार ये अच्छा अफसर नहीं है। लेकिन वो कुछ हमारे साफ़ी दोस्तों को बड़ा फ़ख्र था कि यार ये साउथ से आया तो ये है वो है। बहरहाल ये अपनी जगह पे इनके हटाने की जो इस वक्त वजूहात बनी हैं वो बड़ी दिलचस्प है। पहली बात ये है कि इनको जब लाया गया था तो दो वजूहात थी। एक ये कि जनाब के अपोजिशन की तहरीक शुरू होने वाली थी तो वो डांग सुट्टा चलाएंगे और 1% का भी वो जो है ना सॉफ्ट कॉर्नर नहीं दिखाएंगे, या एक होता है ना कि यार के आगे भी तो तरक्की करनी है, आगे भी तो मरासम रखने हैं दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ, पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ। तो इन्होंने इमरान खान साहब को कहा था सर मैनू लो मैनू कोई दीद लिहाज नहीं गा किसी का, मैं मार मार के जनाब हर चीज़ लाल कर देंगा, ये इनका कहना था। और इमरान खान साहब ने इनको जो पोस्ट किया था, और फिर वो यूँ पोस्ट किया था कि IG फ़र्क मतलब हुआ था यार, मतलब IG ने इनके बारे में एक रिपोर्ट में इनको रिकमेंड नहीं किया था। फिर वो जब इनके नीचे उसको DPO लगाया गया, CCPO लगाया गया, तो उन्होंने बतौर एहतजाज फिर छोड़ दिया था कि चलो फिर पई ताड़ी नौकरी, अगर मेरी इन्नी गल नहीं मन्नी जानी यार कि मैं एक बंदे के ख़िलाफ़ मैंने रिकमेंडेशन दी हुई है उस कमेटी में कि यार इसको पोस्ट ना किया जाए, बतौर मतलब तरक्की ना दी जाए, तो अब आप उसी बंदे को लगा रहे हैं, हमारे सर के ऊपर बिठा रहे हैं। तो IG चेंज हो गया था इनकी वजह से। अगला जो IG आया था वो तो नौकर सी जनाब दा, और फिर इनके जो चहेते मुंह चढ़े थे वो IG दी जाके बेइज्जती करते रहे ने, ये भी आपको पता है। नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ, वो एक खातून SP थी, SP कैंट रही हैं, लास्ट उनकी पोस्टिंग है अनोश मसूद चौधरी। दोस्तों यार हम तो सुनते थे कि पुलिस में यानी मर्द ही करप्ट होता है, और तो ऐत बीबी जनाब कई मर्दा तो भारी निकली, तो काम शाम करती कोई नहीं थी। तो अपनी बहन के ऊपर अहमद ब्लॉक गार्डन टाउन, वो कोई अपनी बहन साइमा इनकी कोई, उसकी जायदाद पे कब्ज़ा करने की कोशिश, वो भी केस उनके ख़िलाफ़ चल रहा है। बहरहाल तो वो कोई काम शाम नहीं करती थी, कोई इंक्वायरियाँ थी। तो IG ने इनसे पूछा कि यार आप बेटा काम क्यों नहीं करती, तो IG ने इनको लेटर शेटर जारी किया, ज़ाब्ते की कार्रवाई की, IG तो जा गल पैगी जनाब। तो IG ने फिर वो इनकी जो खिदमात थी वो वफाक के सपुर्द कर दी, सुबह बदर कर दिया दूसरे अल्फाज में कि यार मैनू एडी काबिल अफसर नहीं चाहिए थी। वजह क्या थी? वजह ये थी कि जो अनूश साहिबा हैं वो इनकी जो हैं फेवरेट जो होते हैं ना बच्चे बच्चियाँ जिनसे आप काम ले रहे होते हैं, उनमें से इनकी फेवरेट थी CCPO लाहौर साहब की। फिर एक और शुगल चल गया। शुगल ये था कि वो कोई कब्ज़े हुए, वो रिपोर्ट हो गया, और वैसे भी वज़ीर-ए-आज़म साहब कब्ज़े के चक्कर में ही लाए थे ना, कब्ज़ा मतलब बहनोई ने एक प्लाट पे कब्ज़ा किया हुआ था, तो वो जनाब हमें तो बताया गया ना कि बहनोई के प्लाट पे कब्ज़ा था, वो तो फिर हाई कोर्ट में भेद खुला कि नहीं बहनोई ने कब्ज़ा किया हुआ था। फिर वो हाई कोर्ट ने वो जो कब्ज़ा जो है वो छुड़वा के तो असल मालकान के हवाले किया, वो वाला जो प्लाट था उनका याकूब खोखर के हवाले। तो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बहनोई को कब्ज़ा दिलवाने के लिए इनको पोस्ट किया था, ये भी उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में कहा। और देखे ना वो शराफत, चूँकि बहुत ताबेदार है, बहुत ईमानदार है, तो चक्कर था कि जनाब के बहनोई कब्ज़ा ग्रुप है या उसने कब्ज़ा करना था, तो एक तगड़ा पुलिस ऑफिसर चाहिए था, तो इसको लगा दिया गया। तो अब वो भी प्लाट नहीं बच सका, हाई कोर्ट ने वो जो असल मालिक था उसके हवाले वो प्लाट कर दिया। ये PIA सोसाइटी लाहौर के अंदर है, तो वहाँ पे एक प्लाट का चक्कर था।
تو ایک تو یہ بھی بات. اب دوسرا, جدو تسی وزیر اعظم قبضے کروانے واسطے ایک پولیس افسر کو لے کے آئے گا, تعینات کرائے گا, تو پھر آ کے وہ اپنے بھی قبضے کرے گا نا. تو یہ انوش والا بھی معاملہ یہ تھا کہ کوئی قبضے کروانے کے چکر میں انوش بی بی نے کہا جاتا ہے کہ 10 کروڑ روپے رشوت لی, تو شکایتیں ہو گئیں, کم چل پیا. اب دیکھیں کہ جب آپ سروس کر رہے ہوتے ہیں تو سب اچھا نہیں ہوتا, آپ کی شریکے بازی بھی ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی آپ کی اطلاع دیتا ہے کہ پائے نا دیکھو پائے نے نہیں پائی ہے. تو انوش چودھری جو ہیں ان کے بارے میں بھی رپورٹ ہوئی, تو پھر جو محبتیں کرنے والے ہوتے ہیں سی سی پی او کے ساتھ, جن کی محبتیں تھیں یا نفرتیں تھیں, یا جن کو یہ لتاڑ کے آئے تھے اوپر, اور پھر جن کی بزتی فرمایا کرتے تھے بڑے بڑے افسروں کی, وہ ایس پی سی آئی اے تھے, ان کو انہوں نے ذرا اچھا خاصا بزت کیا, انہوں نے بندوق کر لی. تو ایک ان پہ یہ بھی الزام تھا. لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے جناب وہ 10 کروڑ جو غبن یا رشوت تھی جو انوش مسعود صاحبہ نے لی, تو وہ جب انکوائری شروع ہوئی تو وہ پھر مطلب یہ کہ پریشر نہیں لے سکیں, اور انہوں نے جا کے انکوائری کرنے والوں کو بتا دیا کہ سر وہ اس 10 کروڑ میں سے 1.5 کروڑ میں نے لیا ہے. اب دروغ بر گردن راوی, یا میں یہ بات نہیں کہنا چاہتا دروغ بر گردن راوی بھی, کیونکہ یہ خبر ٹھیک ہے بہرحال, اور یہ زبان زد عام ہے. اگر آپ کسی سے ہی پوچھیں گے تو یہ آپ کو ہر دوسرے بندے سے یہی خبر آپ کو ملے گی. محکمے کی اندر کی میں بات کر رہا ہوں آپ کو, پولیس ڈپارٹمنٹ کی. تو انہوں نے جا کے کہا کہ جی یہ 10 کروڑ میں سے صرف جو ہے 1.5 کروڑ وہ میں نے لیا ہے, باقی کا جو ہے 8.5 کروڑ وہ تو شیخ صاحب کھا گئے ہیں, ان کے پاس ہے, انہوں کو لکڑاؤ. تو اب یہ جناب ہے معاملہ. پہلی مجھے تو جب یہ پتہ چلا کہ یار کہ وہ بچی سی ہے انوش, مطلب ایک ایس پی جو ہے وہ کیریئر کا کتنا ٹائم اس نے گزار لیا, وہ آئی جی بڑا دور ہے. میری خواہش ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی پولیس افیسر آئی جی کے عہدے پر بھی پہنچے. تو یار یہ دیکھیں, یہ سوسائٹی کا المیہ ہے ہماری کا کہ یہاں پہ مطلب خواتین جو ہوتی ہیں وہ مردوں کے مقابلے میں ان کے اندر جو ٹینڈنسی ہے وہ رشوت کی اور غلط کاموں کی وہ نہیں ہوتی. مرد ایک وہ ہزاروں سالوں لاکھوں سالوں سے جو ہے وہ ایک معاشرتی حیوان ہے, اس کے کندھوں کے اوپر گھر بار کی ذمہ داریاں ہیں. وہ ان ذمہ داریوں کو پورے کرنے کے چکر میں بعض اوقات وہ جو منی ریس ہوتی ہے اس میں بھی پڑ جاتا ہے. دولت کا وہ جو پیسہ یا اختیار کا پیسہ, مرد کے اندر یہ ٹینڈنسی زیادہ ہے. ارتقاء یہ ایک عمل ہے نا. تو عورت جو ہے وہ گھر گرہستی چلانے والی, یا اور پھر آہستہ آہستہ وہ اب میدان عمل میں ہے, تو بالکل ہونا چاہیے. اور خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ جہاں پہ خاتون ہوتی ہے وہاں پہ چیزیں ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہیں. کسی دفتر میں اگر آپ کے دفتر میں آپ کی 1-2 خواتین کولیگز ہیں تو دفتر میں ماحول اچھا ہو جاتا ہے, ڈسپلن آ جاتا ہے, لوگ بات کرتے ہوئے تمیز کرتے ہیں, لوگ خیال کرتے ہیں, عزت احترام بڑھ جاتا ہے اس ماحول کے اندر. تو میرا تو خیال تھا کہ یہ پولیس میں خواتین آنا شروع ہوئی ہیں, تو یہ دیکھیں یار یہ کس طرح کی مطلب امیدوں میں پانی پھرا. مطلب 10 کروڑ روپیہ رشوت یار, اور پھر بھین دے پلاٹ دے قبضہ. مطلب یہ شاید اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا نظام ہی بڑا نا فارغ قسم کا ہو گیا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. اور کیوں نہ ہو کہ جب آپ کا وزیر اعظم کہہ رہا ہو کہ یار کہ وہ میں نے اپنے بھائی کے بہنوئی کا پلاٹ چھڑوانے کے لیے ایک بندے کو پھر میں نے لگایا, ایک سی سی پی او کو, کیونکہ پہلا سی سی پی او تو یہ قبضہ نہیں کروا سکا تھا. تو وہ ہائی کورٹ کی مہربانی سے پتہ یہ چلا ہے کہ میں جیسا پہلے آپ کو بتا رہا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب تو قبضہ کروانے والوں میں سے ہیں, یا ان کے بہنوئی جو جن کا وہ ساتھ دے رہے تھے وہ قبضہ کر رہے تھے, اور پچھلے سی سی پی او نے وہ قبضہ نہیں ہونے دیا. تو اس سی سی پی او کو اس لیے لایا گیا. تو جب آپ کا وزیر اعظم جو ہے وہ قبضوں کے چکر میں ہو یا اس کی فیملی قبضوں کے چکر میں ہو, تو پھر یہ سسٹم تو پھر اوپر سے لے کے نیچے تک خراب ہوگا. کیونکہ ہمارا وزیر اعظم کہا کرتا تھا جب اوپر بندہ بیٹھا ٹھیک ہوگا تو پھر نیچے ایمانداری جو ہے نا وہ پیدل چل کے آ جائے گی, بلکہ رکشے پہ بیٹھ کے آئے گی, ذرا تیزی سے آئے گی. تو لیکن یہ سب سیاسی باتیں تھیں, سیاسی نعرے تھے. لاہور ہائی کورٹ کا 19 تاریخ کا فیصلہ بتا رہا ہے کہ آپ کا وزیر اعظم اور اس کی فیملی قبضے کرتی ہے لاہور کے اندر لوگوں کی جائیدادوں پر. تو پھر یہ تو ہوگا جو ہو رہا ہے. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.